यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल को लाइक करने का, सब्सक्राइब करने का बहुत बहुत शुक्रिया। प्यारे दोस्तों, यकीन करें कि बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि हमारा प्रोग्राम देखने वाले जो लोग हैं वो काफ़ी हद तक पामिस्ट्री सीख गए हैं और काफ़ी हद तक पामिस्ट्री में माहिर भी हो रहे हैं। हम भी यही चाहते थे कि लोगों तक इल्म जाए और लोग ख़ुद सीखें, बजाय इसके कि किसी के मोहताज हों या इनको कोई नफसियाती मरीज़ बनाए या इनको किसी डिप्रेशन में डाले। तो ये खुद इन चीज़ों को समझें और देखें, लेकिन उसके बावजूद भी कोशिश करें कि अमली तौर पर भी जनी हाथ देखा करें दोस्तों के, अजीज़ों के, रिश्तेदारों के, और उनकी आदत और उनका मिजाज और उनके साथ जो बीत रही है, जिस हिसाब में वो हैं, वो भी आप देखें ताकि आपकी मालूमात में मज़ीद इजाफ़ा हो। और प्यारे दोस्तों, आज जो मैं शादी की लकीर की बात कर रहा हूँ, 2 शाखा लकीर के बारे में तो हम बात कर चुके थे। 6 शाखा 4 शाखा लकीर जो होती है, आज उसके बारे में हम बात करेंगे कि इस तरह की लकीर जो है उसका क्या मतलब होता है। 2 शाखा लकीर अगर हाथ में हो तो वो भी ख़तरनाक होती है। ख़तरनाक इस तरह के आपका और उनका रास्ता अलग अलग है, लेकिन कुछ हाथों में ये 3 शाखा लकीर होती हैं। जैसे दरख्त की शाखें होती हैं, मैं आपको बनाकर बताता हूँ। ये उभारे ज़ोरा है, और ये है दिमाग की लकीर, और ये है दिल की लकीर। और शादी की जो लकीर है जिस पे मैं बात कर रहा हूँ वो इस तरह की लकीर है। इस तरह की लकीर अगर किसी हाथ में शादी की लकीर इस तरह की है तो ऐसे लोगों को मशवरा ये है कि वो शादी ना करें तो उनके हक़ में बेहतर होगा, क्योंकि ऐसे लोगों की जो शादियां हैं वो बहुत ज़्यादा जनी ख़राब होती हैं और मुश्किलें और परेशानियां इतनी आती हैं, तो उससे बेहतर है कि सुकून की ज़िंदगी अपनी गुजारें तो बेहतर है। और इस तरह की अगर लकीर शादी के हाथ में है, या 3 या 4 शाखा या 5 शाखा इस तरह इससे शाखें निकल रही हैं, तो जब 2 शाखा इतनी डेंजरस है कि वो रास्ते अलग अलग कर देती है, तो ये क्या है? ये उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक लकीर है। तो इसलिए बेहतर यह है कि मेरा मशवरा है कि ऐसा जिनके हाथ में हो, पहले कोशिश करें कि ऐसे इक़दाम करें कि ये लकीरें मिट जाएँ और सिर्फ क्लियर एक लकीर रह जाए। अगर इसी तरह की लकीर है तो फिर बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि शादी ना करें तो इनके हक़ में बेहतर है। और यही अगर इधर टर्न कर जाए तो इसी तरह से कि समझें कि दौलत और दीगर मामलात में परेशानी। लेकिन ये नहीं होता कि अल्लाह ताला ने हर इंसान की एक जोड़ी बनाई है और वो वो जोड़ी मिलकर रहेगी दुनिया में। तो आप भी कोशिश करें, थोड़ी सी कोशिश करें, इंशाअल्लाह ये लकीर आपकी ख़त्म हो जाएगी। इसके लिए सबसे बेहतर तरीका ये है कि सदक़ात जो न दें हस्ब तौफ़ीक। ज़रूरी नहीं कि आप जो न काले रंग का बकरा ढूंढ के लाएँ, या काली गाय ढूंढ के लाएँ, या काली मुर्गी ढूंढ के लाएँ। ये नहीं, आप ऐसा भी कर सकते हैं। सदक़े ये भी है कि आपके जो इस्तेमाल के कपड़े हैं जो आप नहीं पहनते वो भी किसी गरीब को दे सकते हैं। सदक़े का कहकर किसी को खाना भी खिला सकते हैं, ठीक है ना। जिससे जितनी जितनी पोजीशन है उसके हिसाब से आप सदक़े करें, 1 करें, 2 करें, 3 करें, इंशाअल्लाह इस मुश्किल से निजात मिल सकती है। बहुत से हमारे बहनें भाई ऐसे हैं कि कहते हैं जब हमारे हाथ में लकीर ऐसी है, जब शादी होगी नहीं तो नहीं, शादी होगी लेकिन चलने के इम्कान नहीं है, तो उसके लिए आप सदक़ात वगैरह दें ताकि लकीरें पहले से ही मिट जाएँ, ख़त्म हो जाएँ, ताकि ऐसी कोई परेशानी ना हो। और इसके साथ साथ अगर उभारे ज़ोहरा जो है वो काफ़ी उभरा हुआ और दिमागी लकीर भी जरी कमज़ोर लकीर है, तो फिर तो बड़ी परेशानी है। फिर तो मसाइल ये हैं कि ये बंदा किसी भी ऐसी सिमत जा सकता है, ये ख़ातून जो हैं किसी भी ऐसे सिमत जा सकती हैं जिससे परेशानी हो, ठीक है। तो ये लकीरों को अपने हाथ में, अपने दोस्तों के हाथ में, अजीज़ों के हाथ में गौर से देखें। और यही एक लकीर अगर ये इस तरह जाके ना, इस तरह के अगर ऐसे बना रही है, तो ये लकीर का मतलब भी यही होता है कि ये लकीर इस तरफ टर्न कर रही है। तो इनको भी हम मशवरा देते हैं कि शादी ना करें तो अच्छा है। ये नहीं कि शादी इनको रास नहीं आती, होता है कि इनके मिजाज नहीं मिल पाते, लड़ाई झगड़े होते हैं, अलग हो जाते हैं, चले जाते हैं, फिर मना के लिए आता है, फिर भगा दिया जाता है, फिर मना दे, फिर भगाना, इनकी ज़िंदगी इन्हीं चीज़ों में गुजर जाती है। तो बेहतर यह है कि जब तक ये क्लियर नहीं होते, जब तक शादी ना करें तो इनके हक़ में बेहतर है। इसके अलावा अगर दिमाग की लकीर इनकी बहुत अच्छी है और इस तरह की पोजीशन है, तो ये चाहिए कि अपने दिमाग का इस्तेमाल करें, किसी चीज़ को अपने ऊपर तारी ना करें, किसी चीज़ का वहम ना करें, किसी चीज़ में परेशान ना हो, और अच्छा सोचें। अच्छा सोचेंगे तो इंशाअल्लाह अच्छा होगा भी। तो ऐसे लोगों के लिए बेहतर ये है कि वो सबसे बेहतर उनके लिए ये है कि ऐसे अफराद जो हैं वो सदक़ात ज़्यादा दें।
اور توبہ استغفار کریں. توبہ استغفار یعنی 1 تسبیح 2 تسبیح 3 تسبیح یہ پڑھ لیا کریں. اللہ تعالیٰ ایسی مشکل اور ایسی پریشانی سے نکالے گا. تو شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ. سب سے پہلا جو سوال ہمیں کیا ہے فرید علی صاحب نے کیا ہے انڈیا سے. میرے ہاتھ میں دولت ہے یا نہیں؟ شادی کب ہوگی؟ شادی 2021 کے لاسٹ میں ہوگی اور آپ کے ہاتھ میں دولت کی کوئی لکیر نہیں ہے. بڑی محنت اور جدوجہد کے بعد آپ کو کامیابی ملے گی. اگلا سوال کہ گلالہ نے افغانستان سے میری قسمت میں شادی ہے یا نہیں؟ بالکل 100% شادی، اور آپ کی شادی بھی مثالی شادی ہوگی اور شادی کے بعد دولت بے حساب ہے. آپ کے آنے والی زندگی بادشاہوں والی زندگی ہوگی. اس کے بعد سوال کیا ہے آمنہ نے سیالکوٹ سے رشتے کی بات کب پوری ہوگی؟ میں بہت پریشان ہوں، کہیں بھی رشتہ نہیں ہو رہا. دیکھیں آمنہ بیٹی، آپ کوشش کریں کہ سورہ کوثر اور توبہ استغفار یہ دونوں چیزوں کی 2 تسبیحیں پڑھ لیا کریں. اللہ کے فضل سے آپ کو 3 سے 4 ماہ کے اندر اس کا رزلٹ مل جائے گا. انشاءاللہ اچھی جگہ میں شادی ہو جائے گی اور پوزیشن بھی آپ کی اچھی ہوگی. اس میں پریشان ہونے کی بات نہیں ہے کیونکہ آپ کے ہاتھ میں شادی کی لکیر بڑی اچھی ہے. اس کے بعد سوال کیا ہے شیرجان نے مکران سے شادی کب ہوگی اور پسند کی ہوگی؟ آپ کی شادی 100% پسند کی شادی ہوگی اور 2022 میں ہوگی. اس کے بعد سوال کیا احسان علی پاکستانی شادی کب ہوگی؟ اولادیں کتنی ہیں؟ آپ کے نصیب میں 4 سے 5 اولادیں ہیں اور شادی آپ جب کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. آپ کی شادی کی لکیر تو 3 سال پہلے سے کمپلیٹ اور مکمل ہے. اس کے بعد سوال کیا ہے ثنا نے آزاد کشمیر سے میرے اور میرے شوہر کے ہاتھ میں یہ بتائیں کہ اولاد کب ہوگی؟ آپ جو نا اولاد کی لکیریں موجود ہیں، آپ کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کروائیں، انشاءاللہ کامیابی ہوگی اور آپ کے ہاتھ میں اولادوں کی لکیریں بھی موجود ہیں. اور اس کے علاوہ دعا بھی ضرور کریں کیونکہ دعائیں تقدیروں کو بدل دیتی ہیں. اس کے بعد سوال کیا ہے شاہین اختر نے 15 سال سے شادی ہوئی تھی، بہت مشکلات اور پریشانیاں ہیں، میں علیحدگی چاہتی ہوں، کیا ہو جائے گی؟ جی دیکھیں آپ کے ہاتھ میں علیحدگی کی کوئی لکیر نظر تو نہیں آتی. ہاں اگر آپ خود چاہیں تو آپ کی مرضی. بہرحال یہ ہے کہ یہی پوزیشن آگے جا کے اچھی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور آپ کی زندگی بڑی پرسکون ہو جائے گی. اس کے بعد سوال کیا اقصیٰ نے شادی پسند کی ہوگی، میرے نصیب میں دولت ہے. آپ کی شادی پسند کے ہونے کی کوئی کہانی بھی دور دور تک نظر نہیں آتی اور نصیب میں دولت تو ہے لیکن اس کو آنے میں ٹائم لگے گا. اگلا سوال کیا لبنہ کنول نے گجر خان سے شادی کو 6 سال ہو گئے ہیں مگر ابھی تک اولاد سے محروم ہوں، یہ بتائیں کہ اولاد قسمت میں ہے یا نہیں؟ آپ کی قسمت میں 2 اولادیں ہیں اور اللہ کے فضل سے اللہ کامیابی دے گا. دعا کریں، اللہ رحم کرے گا. اس کے بعد سوال کیا شامیر نے سوات سے کامیابی کب ملے گی؟ پیارے دوست 2022 میں آپ جو بھی چاہیں شروع کریں، انشاءاللہ کامیابی ملے گی. اس کے بعد سوال کیا زین العابدین نے بمبئی سے شادی کب ہوگی؟ لو ہوگی یا ارینج ہوگی؟ آپ کی شادی لو میرج ہوگی اور شادی کامیاب رہے گی. اس کے بعد سوال کیا ادریس رضا نے کراچی سے جسمانی طور پر بہت کمزور ہوں، بچپن سے بیمار رہتا ہوں، عمر 17 سال ہے، اس کی مکمل صحت یابی کے لیے کوئی حل بتائیں. سب سے بہتر حل یہ ہے کہ سورہ فاتحہ جو ہے وہ پانی پر دم کریں 300 بار پڑھ کے اور وہ پانی پیا کریں. اللہ کے حکم سے اللہ شفا دے گا. اگلا سوال کیا بلقیس نے کشمیر سے میری شادی کو 6 سال ہو گئے ہیں، میری ایک بیٹی ہے، میرے شوہر 2 سال سے ایک بات کہتے ہیں کہ کبھی طلاق دے دوں گا، کبھی کہتے ہیں دوسری شادی کرنی ہے، مجھے 4 سال ہو گئے میکے میں، کیا وہ مجھے چھوڑ دیں گے؟ جی بالکل آپ کو نہیں چھوڑیں گے. وقتی طور پر دھمکیاں کچھ بھی نہیں کرنے والے. آپ کے شوہر اللہ کے فضل سے اچھے ہیں اور ساتھ چلے گا اور آگے اولادیں بھی ہوں گی. اس کے بعد سوال کیا راشدہ نے راولپنڈی سے میری قسمت میں شادی ہے یا نہیں؟ آپ کی قسمت میں بالکل شادی ہے اور 2022 کے لیے تیار ہو جائیں شادی کے لیے. اس کے بعد سوال کیا عمران علی نے اٹک سے میرے ہاتھ میں بچوں کی لکیریں ہیں یا نہیں؟ آپ کے ہاتھ میں 1 2 نہیں 4 5 لکیریں بچوں کی ہیں اور بچے بھی اولاد بھی خوش نصیب ہوگی.
اس کے بعد سوال کیا خالد پرویز نے جموں کشمیر سے، میں انجینئر بن رہا ہوں، کیا مجھے اس میں کامیابی ملے گی؟ پیارے دوست، جب انجینئر بن رہے ہیں تو پھر کامیابی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، اور آپ ہمارے چینل کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، اس کا بہت بہت شکریہ۔ تو پیارے دوستو، آپ بھی ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں، انشاءاللہ آپ بھی کوشش کریں، آپ بھی ماہر پامسٹ ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سب کی خیر کرے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔